अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी की वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात। वजीर आजम इमरान खान की कौमी क्रिकेट टीम को वर्ल्ड कप 2019 में भरपूर कमबैक करने पर मुबारकबाद। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा में एक हैं मरियम नवाज। ओपोजिशन को भरपूर कोशिशों के बावजूद इक्तदार का चांद नजर नहीं आया, फिरदौस आशिकवान। मौलाना फजल रहमान ने 25 जुलाई को यौम सियाह मनाने का ऐलान कर दिया। आसिफ जरदारी कौमी असम्बली की 3 कामा कमेटियों के रुकन बन गए। सीनियर सहाफी पर तशद्दुद के खिलाफ सहाफियों का एहतजाज। कनाडा में क्रिमिनल चार्जेस का सामना करने वाले वाइस एडमिरल मार्क नॉर्मन और हुकूमत के दरमियान मुआहदा। इराक में 2020 तक नेटो तरबियती मिशन की सरबराही करेगा हरजीत सजन। कनाडा और कैलिफोर्निया का माहौलियाती आलूदगी के हवाले से अहम मुआहदा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत से अमरीकी दरामदात पर आए टैरिफ खत्म करने का मुतालबा कर दिया। अमरीका और चीन के दरमियान कई महीनों से जारी तिजारती जंग के खात्मे का इम्कान। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी वजीर आजम हाउस पहुंचे तो उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वजीर आजम इमरान खान ने अफगान सदर से काबीना अरकान का तारुफ कराया। बाद अज़ां वजीर आजम इमरान खान और अफगान सदर के दरमियान 1-on-1 मुलाकात हुई। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी ने वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात की है। अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी वजीर आजम हाउस पहुंचे तो उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वजीर आजम इमरान खान ने अफगान सदर से काबीना अरकान का तारुफ कराया। बाद अज़ा वजीर आजम इमरान खान और अफगान सदर के दरमियान 1-on-1 मुलाकात हुई, जिसके बाद अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान वफूद की सतह पर मुलाकात हुई, जिसमें पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत वजीर आजम इमरान खान जबकि अशरफ गनी ने अफगान वफ्द की क़यादत की। अफगान सदर अशरफ गनी ने इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की, जिसमें 2 तरफ़ा ताल्लुकात, अफगान अमन अमल, तिजारत में इजाफ़े, मईशत, सरमायाकारी के फ़रोग़, मवासलात और तवानाई के शोबे में ताउन पर तबादला ख़याल किया गया। दोनों रहनुमाओं में अमन और क़ुव्वत के लिए अफगानिस्तान पाकिस्तान हिकमत अमली को अवाम की बेहतरी के लिए बरोए कार लाने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर ख़ारजा ने वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी अवाम की तरफ से अफगान सदर को खुशामदीद कहते हुए कहा कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के माबैन देरीना जोग्राफियाई और तारीख़ी ताल्लुक़ात हैं। अफगान अवाम ने बेपनाह मसाइब व मुश्किलात का सामना किया है। अफगानिस्तान में पायदार अमन और इस्तेहकाम और खुशहाली पाकिस्तान के अपने मफाद में है। पाकिस्तान नतीजा खेज़ मुज़ाकरात की ज़रूरत पर हमेशा ज़ोर देता रहा है और अफगान अमन अमल के लिए खुले दिल और नेक नियति से मसालिहाना किरदार अदा करता रहेगा। अफगान सदर डॉक्टर अशरफ गनी 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुँचे। अफगान सदर का इस्तकबाल वज़ीर आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक दाऊद ने किया। इस मौके पर अफगान सफ़ीर आतिफ मिशाल और दफ्तर ख़ारजा के आला अफसरान भी मौजूद थे। अफगान सदर अशरफ गनी वज़ीर आज़म इमरान खान की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। अपने दौरे पाकिस्तान के दौरान वो सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म से मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान पाक अफगान मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। इसके अलावा अफगान सदर इस्लामाबाद में थिंक टैंक के इजलास से खिताब भी करेंगे। अफगान सदर के एजाज़ में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी इशाया देंगे। अफगान सदर जुमे को लाहौर जाएंगे, जहां वो गवर्नर और वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात करेंगे। अफगान सदर बादशाही मस्जिद में नमाज जुमा अदा करेंगे और उसी शाम लाहौर से वापस अफगानिस्तान रवाना होंगे। कुछ बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी क्रिकेट टीम को वर्ल्ड कप 2019 में न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार कामयाबी हासिल करके भरपूर कमबैक करने पर मुबारकबाद दी है। मज़ीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में।
وزیر اعظم عمران خان نے قومی کرکٹ ٹیم کو ورلڈ کپ 2019 میں نیوزی لینڈ کے خلاف شاندار کامیابی حاصل کر کے بھرپور کم بیک کرنے پر مبارکباد دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ کرتے ہوئے ورلڈ کپ میں زبردست واپسی پر قومی کرکٹ ٹیم کو مبارکباد دی۔ وزیر اعظم نے میچ میں بابر اعظم، حارث سہیل اور شاہین آفریدی کی جانب سے بہترین کارکردگی دکھانے پر انہیں خصوصی مبارکباد دی۔ کہا مبارکباد خصوصی طور پر ان 3 کھلاڑیوں کو جاتی ہے جنہوں نے شاندار کارکردگی دکھائی۔ خیال رہے کہ کرکٹ ورلڈ کپ 2019 کے 33ویں میچ میں شاہینوں نے ناقابل شکست کیویز کو 6 وکٹوں سے شکست دے دی ہے۔ بابر اعظم کو شاندار سینچری اسکور کرنے پر مین آف دی میچ کا ایوارڈ دیا گیا۔ میچ میں حارث سہیل نے بھی 68 رنز بنائے جس نے پاکستان کی فتح میں نمایاں حصہ ڈالا، جبکہ بالنگ میں شاہین شاہ آفریدی نے 3 کیوی کھلاڑیوں کا شکار کیا۔ پاکستان نے ورلڈ کپ میں 7 میچز کھیلے ہیں جن میں 3 میں کامیابی، 3 میں ناکامی اور 1 میچ بارش کی نظر ہوا ہے۔ گرین شرٹس کے 7 پوائنٹس ہیں۔ قومی ٹیم ورلڈ کپ میں اپنا اگلا میچ 29 جون بروز ہفتے کو افغانستان کے خلاف کھیلے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے کہا ہے کہ برمنگھم کی وکٹ پر 238 کا ہدف آسان نہ تھا۔ بابر اعظم اور حارث سہیل نے شاندار بیٹنگ کی۔ برمنگھم کے میدان میں کیویز کو ڈھیر کرنے کے بعد سرفراز احمد نے رمیز راجہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پوری ٹیم نے جیت کے لیے بہت محنت کی تھی، فیلڈنگ اچھی ہوئی اور شاہین شاہ آفریدی نے اچھی بالنگ کی۔ دوسری جانب مین آف دی میچ بابر اعظم کا کہنا تھا کہ وکٹ مشکل تھی لیکن اطمینان سے کھیلتا رہا۔ اسپنر سینٹنر کو آرام سے کھیلنے کا پلان کیا تھا۔ بابر اعظم کا کہنا تھا کہ برمنگھم کے میدان میں تماشائیوں نے بہت سپورٹ کیا جس پر ان کے شکر گزار ہیں۔ قومی ٹیم کو اس شاندار کامیابی پر سوشل میڈیا پر سابق کھلاڑیوں شاہد آفریدی، شعیب اختر، اظہر علی اور دیگر نے مبارکباد پیش کی۔ جی بالکل، پچ سلو تھا جب سٹارٹ ہماری بولنگ میں بھی سلو تھا، لیکن جو سیکنڈ ٹائم ٹرن شروع ہو گیا تھا وہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا ہمارے لیے، لیکن ہم نے جو اندر پلان کیا تھا میں نے اور حفیظ بھائی نے کہ اس کو جتنے ہم اس پہ کم چانس لیں اتنا ہمارے لیے اچھا، ٹیم کے لیے اچھا ہے، اور وہ سکسیس ہوا۔ اور ہم نے جو دوسرا پلان یہ تھا کہ ہم فاسٹ بولر پہ اٹیک کریں گے اور اس پہ ہم رنز کریں گے۔ What do you think of Babar Azam's knock? Babar Azam always been fantastic. مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ میں ایک ہیں، کوئی اختلاف نہیں، پوری پارٹی کا نواز شریف اور شہباز شریف پر بھرپور اعتماد ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ نواز شریف، شہباز شریف حمزہ میں ایک ہیں، کوئی اختلاف نہیں، پوری پارٹی کا نواز شریف اور شہباز شریف پر بھرپور اعتماد ہے۔ تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے اے پی سی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پوری پارٹی کا نواز شریف اور شہباز شریف پر بھرپور اعتماد ہے۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف تو کر سکتے ہیں، فیصلہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے جو خوش دلی سے قبول ہوتا ہے۔ مریم نواز نے کہا میں سمجھتی ہوں کہ اس حکومت کو قبول نہیں کرنا چاہیے، جتنے دن حکومت رہے گی ملکی صورتحال دربدر رہے گی۔ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ پاکستان پوائنٹ آف نو یو ٹرنز پر پہنچ جائے۔ دیکھیے نہ نواز شریف، شہباز شریف میں ہم سب ماشاء اللہ ایک ہیں، اور کنسنسس جو ہے وہ میاں نواز شریف کی لیڈرشپ پہ، میاں شہباز شریف کی لیڈرشپ پہ۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بات تو کر سکتے ہیں لیکن اینڈ میں فیصلہ جو ہے وہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے، اور ہم سب خوش دلی سے قبول کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو ہٹانے سے تمام مسائل تو حل نہیں ہوں گے، تاہم ان کو ہٹانے سے حکومت لرز جائے گی۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر کا کہنا تھا کہ ایک دن میں 5 روپے کی قدر گر رہی ہے، ڈالر بڑھ رہا ہے، صرف جون میں 14 ارب قرضوں میں اضافہ ہوا، ہر روز عوام نئے بجٹ کی وجہ سے پس رہے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ بجلی، گیس، آٹا مہنگا، عوام کی زندگی جہنم بن گئی ہے، اسپتال میں مفت ادویات بند، دواؤں کی قیمتیں آسمان پر ہیں، لوگ علاج کرائیں یا بچوں کی فیسیں دیں، کیا کریں؟ یہ حکومت اپنی ہونے کا ہے، اس کو ہمیں زیادہ زور لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس قسم کا بجٹ آیا ہے، جس طرح عوام پس رہے ہیں، ہر روز صبح اٹھ کے اخبار اٹھاؤ تو بجلی مہنگی، گیس مہنگی، آٹا مہنگا، تیل مہنگا، تو یہ جو بیچارے جن کی 15-20 ہزار روپیہ تنخواہ ہے ان کے لیے تو زندگی جہنم بن گئی ہے۔ ہسپتالوں میں جائیں تو فری دوائیاں بند کر دی ہیں، گھر میں وہ اگر فارمیسی پہ جائیں تو وہاں دوائیوں کی قیمت بڑھ رہی ہے، تو بچوں کی فیسیں دیں، دوائیاں علاج کرائیں، اپنا گھر میں کھانا پکائیں، کیا کریں؟
وہ زیادہ دیر تک سسٹینیبل نہیں ہے. معاون خصوصی برائے اطلاع فردوس عاشق امان نے کہا ہے کہ اے پی سی ناکام ہو گئی. اپوزیشن کو بھرپور کوششوں کے باوجود اقتدار کا چاند نظر نہیں آیا. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق امان نے کہا ہے اے پی سی ناکام ہو گئی. اپوزیشن کو بھرپور کوششوں کے باوجود اقتدار کا چاند نظر نہیں آیا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے اے پی سی کے بعد اپوزیشن رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس کے رد عمل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا. انہوں نے کہا اے پی سی مسلسل 10 گھنٹے جاری رہنے کے بعد ناکام ہو گئی. اے پی سی میں خواہشات کے تابع پتلی تماشا چلتا رہا. سب نے دیکھ لیا ہے کہ حکومت گرانے کی دھمکیاں دینے والے ایک بیانیے پر متفق نہیں ہو سکے. اپوزیشن رہنماؤں نے کرپشن لفظ کے ساتھ انصاف نہیں کیا. اے پی سی ایجنڈے میں ٹارگیٹڈ جھلک نظر آئی مگر اعلامیہ میں کرپشن کا لفظ تک نہیں ہے. جن کی بقا کرپشن سے جڑی ہو اس کے خاتمے کے لیے لاہ عمل نہیں لایا گیا. سیاسی گرو مولانا فضل الرحمان کو بجٹ کے اندر بھی بے تحاشا نقائص اور پورے نظام میں خامیاں نظر آئیں. اے پی سی والوں نے الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کا اظہار کیا. دھاندلی کا خیال تب آیا جب احتساب کا شکنجہ ان کی گردنوں کے قریب ہے. پارلیمنٹ میں خاموش رہنے والوں نے اے پی سی میں زبان درازی کی. انہوں نے کہا الیکٹڈ سلیکٹڈ کے بعد ریجیکٹڈ کی بات بھی ہونی چاہیے. اس اے پی سی کا بل کون دینے جا رہا ہے؟ میڈیا کو آگاہی وہ دینا چاہتے ہیں کہ جتنا اعلامیہ ہے اس میں گا گی گے کا جو صیغہ ہے وہ کثرت سے استعمال ہوا ہے. آپ اس کو پڑھ لیں اور ہنسی آئے گی آپ کو کہ ہم حکومت پہ دباؤ ڈالیں گے, ہم عوام کو متحرک کریں گے, ہم رائے ہما کو ہموار کریں گے. یہ جو گا گی کا صیغہ ہے یہ ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے. اور جو نکلے تھے حکومت کو گرانے وہ ان کی جو کہتے ہیں کہ ملا کی دوڑ مسیح تک, وہ حکومت کو جو ملا ختم کرنے نکلے تھے وہ دوڑ ان کی آ کے ختم ہو گئی ہے. اور ایک سیاسی لیڈر ایسا بھی ہے جو پیدائشی طور پر ڈیفیکٹڈ بھی ہے. اس سیریز کو آگے بھی جانا چاہیے. ملک کو اس نہج پر پہنچانے والے 10 ماہ کی حکومت پر بول رہے ہیں. کہتے تھے کہ بجٹ عوام دشمن ہے, اسے منظور نہیں ہونے دیں گے. یہ بجٹ منظور ہوگا. اس کے ساتھ سلامتی اور ملکی دفاع جڑا ہے. یہ بجٹ ضرور منظور ہوگا کیونکہ اس کے ساتھ اپوزیشن کی دال روٹی بھی جڑی ہے. بجٹ پاس نہ ہوا تو اپوزیشن ارکان کی دال روٹی بند ہو جائے گی. واضح رہے کہ اے پی سی کے بعد اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا کہ 25 جولائی کو یوم سیاہ منایا جائے گا. عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا اعلان کیا گیا. اے پی سی کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے رہبر کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. اس کے علاوہ چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. کیونکہ اگر یہ بجٹ پاس نہیں ہوگا تو یہ عوام کے درد میں نڈال اپوزیشن رہنما تنخواہیں کہاں سے وصول کریں گے؟ تو ان کو آپ دیکھیں گے کہ ان کے اپنے گھر کی دال روٹی چلانے کے لیے اسی پارلیمنٹ کے اسی بجٹ کا سہارا لینا ہے. تو ان گیدڑ ببکیوں کی بجائے بہتر ہوتا کہ وہ مثبت تجاویز لے کے سامنے آتے اور اس حوالے سے حکومت ان کو سیریس انداز سے بجٹ میں انکارپوریٹ کرتی. مولانا فضل الرحمان نے اے پی سی کے بعد اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 25 جولائی 2019 کو دھاندلی زدہ انتخابات کے خلاف یوم سیاہ منایا جائے گا اور تمام سیاسی جماعتیں عوامی رابطہ مہم شروع کریں گی. مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں. جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے 25 جولائی کو یوم سیاہ منانے کا اعلان کر دیا. مولانا فضل الرحمان نے اے پی سی کے بعد اپوزیشن رہنماؤں کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 25 جولائی 2019 کو دھاندلی زدہ انتخابات کے خلاف یوم سیاہ منایا جائے گا اور تمام سیاسی جماعتیں عوامی رابطہ مہم شروع کریں گی. انہوں نے کہا کہ چاروں صوبوں میں عوامی رابطہ مہم شروع کی جائے گی جبکہ بجٹ کے خلاف اپوزیشن پارلیمنٹ کے اندر اور باہر احتجاج جاری رکھے گی. انہوں نے کہا کہ ججز کے خلاف ریفرنسز عدلیہ پر حملہ ہے, اسے
वापस लिया जाए। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के फैसलों के बारे में बताते हुए फजलुर रहमान ने कहा कि APC ने इंक्वायरी कमीशन मुस्तरद करके उसे पार्लियामेंट पर हमला करार दिया है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा 25 जुलाई के बाद चारों सूबों में मुश्तरका जलसे किए जाएंगे। लापता अफराद के हवाले से उन्होंने कहा लापता अफराद की बाजियाबी के लिए कानून साजी की जाएगी, जबकि लापता अफराद को अदालत के सामने पेश किया जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा इदारों को मुल्क की सियासत में हरगिज़ मदाखलत नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि रहबर कमेटी सेनेट के नए चेयरमैन के लिए मुत्तफिका उम्मीदवार लाएगी। खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आसिफ जरदारी को 3 कायमा कमेटियों का रुकन बनाने का हुक्म जारी किया। आसिफ जरदारी को जिन कायमा कमेटियों की रुकनियत दी गई है उनमें कॉमर्स एंड टेक्सटाइल, सनअत व तिजारत और आबी वसाइल शामिल हैं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आसिफ जरदारी को 3 कायमा कमेटियों का रुकन बनाने का हुक्म जारी किया। आसिफ जरदारी को जिन कायमा कमेटियों की रुकनियत दी गई है उनमें कॉमर्स एंड टेक्सटाइल, सनअत व तिजारत और आबी वसाइल शामिल हैं। कायमा कमेटी के चेयरमैन को भी प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का इख्तियार हासिल है। कमेटियों का रुकन बनने के बाद अब साबिक सदर असम्बली इजलास के अलावा कमेटी इजलासों में भी शिरकत कर सकेंगे। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज जाली बैंक अकाउंट्स के पाकलैंड और तोशाखाना केस में आसिफ जरदारी ने जमानत की दरख्वास्तें वापस ले ली। उन्होंने कहा कि नैब उन्हें हिरासत में रखने के लिए कुछ भी करेगा, ये सब खेल का हिस्सा है। वो ना तो किसी को शर्मिंदा करना चाहते हैं और ना ही किसी से समझौता करेंगे। जमहूरियत के लिए पहले भी 8 साल जेल काटी, अब भी तैयार हैं। कराची प्रेस क्लब के अरकान की जानिब से हाथों पर काली पट्टियां बांधकर PTI रहनुमा के मुबैना तशद्दुद के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरे में बड़ी तादाद में प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सहाफ़ियों ने शिरकत की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सीनियर सहाफ़ी पर तशद्दुद करने वाले रहनुमा मसरूर सियाल को इजहार वजूह का नोटिस जारी करते हुए पार्टी रुकनियत मुअत्तल कर दी गई है। कराची प्रेस क्लब के अरकान की जानिब से हाथों पर काली पट्टियां बांधकर PTI रहनुमा के मुबैना तशद्दुद के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरे में बड़ी तादाद में प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के सहाफ़ियों ने शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि सहाफ़ियों और सहाफ़ती इदारों के खिलाफ PTI रहनुमाओं की जानिब से मुनज़्ज़म तशद्दुद के वाक़यात के तसलसल से साबित होता है कि ये एक सोची समझी पॉलिसी के तहत किया जा रहा है। इलावा अज़ीज़ कराची प्रेस क्लब की गवर्निंग बॉडी ने प्रेस क्लब में मुनक़िदा हंगामी इजलास में वाक़े की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की और इस पर गहरी तशवीश का इजहार भी किया। इजलास में फैसला किया गया कि तहरीक इंसाफ के तमाम अहदेदारों पर 3 दिन के लिए कराची प्रेस क्लब में दाखिले पर पाबंदी आयद होगी। प्रेस क्लब की गवर्निंग बॉडी ने मुल्क भर के प्रेस क्लब्स में सदर से इजहार यकजहती के तौर पर 3 दिन तक PTI रहनुमाओं के दाखिले पर पाबंदी आयद करने पर जोर दिया। इजलास में जिस प्रोग्राम में ये वाक़या पेश आया उसके एंकर पर भी कराची प्रेस क्लब में दाखिले पर आर्जी तौर पर पाबंदी आयद कर दी गई। ज़राए इब्लाग़ के नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए सीनियर सहाफ़ी इम्तियाज़ फ़ारान का कहना था कि हमने फ़ैसला किया है कि अब जो करना होगा हम खुद करेंगे। सियासी जमातें अपने रुकन के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें या ना करें, अब सहाफ़ी तंजीमें अपने फ़ैसले खुद करेंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये एहतजाज तो चलता रहता है, ये पहला वाक़या नहीं है, आखिरी वाक़या नहीं है, एहतजाज तो चलता रहता है। लेकिन ये अच्छी बात है कि पूरे पाकिस्तान में सहाफ़ियों ने भी ये फ़ैसला कर लिया किसी सियासी जमात से मुतालबा करने के बजाय अपने फ़ैसले अब ख़ुद करें कि उनके जो इदारे हैं, उनकी जो यूनियन हैं, उन्होंने क्या करना है। ज़ाहिर है कि अब मैं ये तहरीक इंसाफ के ज़िम्मेदारों से भी मैंने एक बात कही थी और मैंने ये कहा था कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये अपने लिए दरवाज़ा ख़ुद खोल रहे हैं आप, क्योंकि हमारे लिए आम सी बात है, सियासी मजहबी लिसानी तंजीमें उनके लोग हमारे साथ ये कार्रवाई करते हैं, हमें कोई ये पार्ट ऑफ जॉब है हमारा। लेकिन ये सोचें कि ये तरबियत वो हो रही है कि किसी खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, किसी लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में तहरीक इंसाफ का कोई बड़ा लीडर बैठा है और किसी दिल जले सहाफ़ी ने जो अंदर से जला हो, कुड़ा हो, कि जिसको आपने बेरोज़गार करवा दिया, जिसके ऊपर आपने प्रेशर डलवा के अपनी मर्ज़ी से बातें कहलवा दी, अगर वो गुस्से में आ गया और लाइव कवरेज के दौरान उसने कोई वाक़या कर दिया तो फिर आप क्या करेंगे, फिर आप कहाँ खड़े होंगे। हमारे लिए कोई मसला नहीं, हम तो कहते हैं कि आप जो भी चाहें हमारे साथ सुलूक करें। ये क्या कोई भी सियासी जमात हमें, अब ये अच्छी बात हो गई है कि सियासी ये सहाफ़ती तंजीमें ने ये फ़ैसला किया है कि भाई आप अपने फ़ैसले करें, उनके ऊपर छोड़ दें कि भाई वो अपने लिए कुछ भी करती हैं, अपने बंदे के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें ना करें, उससे हमें कोई सरोकार नहीं है। जहाँ हमारा बस चलता है वहाँ हम कार्रवाई करेंगे। गुंडागर्दी
कदम बढ़ाओ दहशत गर्दी नहीं चलेगी हुजूर से आल पे लानत। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।